राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद है। राना साहब बहुत शुक्रिया। राना साहब ब्रेक से पहले बात हो रही थी फवाद चौधरी साहब से, वो ये मान रहे हैं कि लीगली लाना मुश्किल होगा नवाज शरीफ साहब को, मगर जाहिर है आप एक सियासी जमात हैं, सियासी बयानी आपके लिए बड़ा अहम है। 10 महीने हो गए नवाज शरीफ साहब को गए हुए, जब गए तो क्रिटिकल थे। अगर उनकी हालत क्रिटिकल नहीं है और वो चल फिर सकते हैं, वैसे उनकी हालत ठीक है, तो आपको नहीं लगता कि उनको वापस आना चाहिए? एक गुडविल जेस्चर था हुकूमत की तरफ से और 10 महीने से वो इस वक्त बरतानिया में। नहीं, इसमें जो है वो ना तो कोई गुडविल जेस्चर की बात है और ना ही इस बात से तल्लक है कि उनकी जो है वो तबीयत जो है वो सही है या नहीं सही है। इसका फैसला डॉक्टर्स ने करना है या फवाद चौधरी ने करना है या इनकी कैबिनेट ने करना है। मियाँ नवाज शरीफ साहब अपने इलाज की गरज से गए हैं वहाँ पे, और वहाँ पे जिन डॉक्टर्स या जिस पैनल ऑफ डॉक्टर्स के पास वो हैं, जब वो पैनल उनको कहेगा कि वो मुकम्मल फिट हैं और उन्हें अब फर्दर ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, तो उसके बाद वो जो है वो वापस आ जाएंगे। और बाकी या जब वो समझेंगे कि वो इस पोजीशन में है, अपनी सेहत के हवाले से भी और दीगर हवालों से भी, वो अपनी टाइमिंग पे और अपना फैसला करेंगे और वो जो है वो वापस आएंगे। मगर राना साहब देखिए, ये तो नहीं है कि वो यहाँ से यहाँ कैद में थे और उनको इलाज के लिए जाने दिया गया। जाहिर है उनकी तबीयत तो 71 बरस के हैं नवाज शरीफ साहब, उनको शुगर है, उनको वैसे गुर्दों का मसला है, हार्ट का भी मसला है, अगर वो क्रिटिकल नहीं है, तबीयत खराब मगर क्रिटिकल नहीं है तो उनको नहीं आना चाहिए। इलाज तो उनका पाकिस्तान में भी हो सकता है। नहीं शाहज़े, मुझे आप ये बताएं कि कैद में थे, किस कैद में थे वो? यानी वो कैद जिसके लिए जो है वो व्हाट्सएप के ऊपर JIT बनी थी, उस कैद में थे जिस कैद को मैनेज करने के लिए वो जज जो है उसकी वीडियो जो है उसको जो है वो ब्लैकमेल करके उसको जो है वो सज़ा दिलाई गई। उस कैद में थे कि जिस कैद से मुतल्लक जो है उस जज की जो अपनी वीडियो मौजूद है, वो कह रहा है, वो बड़ी जो है वो हस्तियों के नाम ले रहा है, जुडिशल साइड पे भी और अदर साइड पे भी, कि मुझे कहा गया कि दोनों रेफरेंस में 14-14 साल कैद करो। तो मैंने तो फिर भी मियाँ साहब आपके ऊपर जो है वो मैंने बड़ी हिम्मत की है, एक में आपको 7 साल कैद की और एक में आपको बरी कर दिया है। तो ये उस कैद की आप बात कर रहे हैं, मगर राज साहब ये कैद नहीं थी, वो बातें आप बता रहे हैं वो उसमें, मगर एवनफील्ड में उनको सजा हुई, वो अदालत ने मुअत्तल की। 1 सितंबर से उनकी इस केस में भी जो अरशद मलिक का मामला है वो सारा ऑन रिकॉर्ड पर है, वो भी इस्लामाबाद अदालतों से ही रिलीफ मिलेगा ना उन्हें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 1 सितंबर से वो भी शुरू हो रही है। ये तो नहीं हो सकता कि वो गए इलाज के लिए थे, मगर क्योंकि आपका एतराज़ ये है कि उनको मेरिट पर सजा नहीं मिली थी इसलिए वो वापस नहीं आएंगे जब तक, तो ये आप इसलिए कह रहे हैं वो वापस नहीं आ रहे, ये अपने इलाज के लिए नहीं, वो शाहज़ेब, जब आप कैद की बात करेंगे, जब आप सज़ा की बात करेंगे, तो फिर उस सज़ा की नोवियत को तो डिस्कस किया जाएगा ना, फिर उस कैद की जो है वो तफसील में तो जाया जाएगा ना। अब आप आ जाएं इलाज के ऊपर। इलाज मामला ये है कि जब वो सरकारी कस्टडी में थे, नैब के पास, सरकारी हॉस्पिटल में वो एडमिट थे, जो सरकारी या गवर्नमेंट के डॉक्टर्स का पैनल था, उन्होंने रिकमेंड किया, डॉक्टर जो ताहिर शमसी हैं वो बड़े ऑनरेबल आदमी हैं, और मैं समझता हूँ कि ये जिस किस्म की नालायक और नाहल हुकूमत है, इनमें तो शायद उनके पाए का या उतना ऑनरेबल शायद कम ही कोई हो, तो उनके बयानात मौजूद हैं, इनके अपने बयानात मौजूद हैं। तो जब उनको ये समझा गया कि वो इलाज के लिए बाहर जाना उनका राइट है, उनका हक है, उनका हक उनको दे दिया गया, तो वो अब एक्सरसाइज करेंगे। मगर राना साहब अब मसला ये है कि ये हुकूमत कह रही है कि हम डॉक्टर यास्मीन करार देंगे तो वो वापस आ जाएंगे, मगर वो जो इनिशियल रिपोर्ट थी ये कह रहे हैं उस मेडिकल बोर्ड से हम इन्वेस्टिगेट करेंगे, हम डॉक्टर यास्मीन राशिद से भी प्रोब करेंगे। अभी फवाद चौधरी साहब कह गए हैं अपनी वजीर सेहत से भी प्रोब किया जाएगा, वो ये कह रहे हैं। देखें शाहज़ेब, ये इंक्वायरी शुरू करें ना, ये मास वाई सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के और बयान देने के अलावा और तो वो ये कुछ करते नहीं हैं। ये इंक्वायरी जो है ये मुकर्रर करें, कोई इंक्वायरी कमीशन बनाएं, और उसके बाद फिर अगर ये चीज़ें सामने आएँ कि उस पैनल के डॉक्टर्स को बाकायदा जो है वो उनको उनके घरों से उठाया गया, उनको जो है वो नामालूम मकाम पे ले जाके जो है वो उनको इंटेरोगेट किया गया, उनके अकाउंट्स चेक किए गए, उनके अजीज़ो अकारब के अकाउंट्स चेक किए गए, तो ये सारी चीज़ें जो है ये कर चुके हैं, ये सब इनको मालूम है।
یہ شاہ زیب ان کا سیاسی بیانیہ ہے، یہ سیاست کر رہے ہیں۔ ران صاحب یہ سیاست کر رہے ہیں تو آپ بھی سیاسی جماعت ہیں، تو آپ کے سیاسی بیانیے کو جب نواز شریف صاحب کی ظاہر تصاویر آتی ہیں وہ واک کر رہے ہیں، ویسے تو ایک ہارٹ پیشنٹ واک کر سکتا ہے، ظاہر سی بات ہے، مگر آپ اگر سیاست کو سیاست سے ہی کمپیٹ کریں گے نا تو سیاسی بیانیے میں پھر آپ کو شکست ہو رہی ہے۔ حکومت ایک سیاسی بیانیہ بنا رہی ہے کہ وہ یہاں پر قید میں تھے، گئے علاج کے لیے تھے اور وہاں پر واک کر رہے ہیں، یہ بیانیہ بنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ان کی انیشلی بھی جو طبیعت تھی وہ نہیں تھی خراب۔ نہیں وہ نہیں ٹھیک ہے، حکومت کوشش کرے نا اپنا بیانیہ بنانے کے۔ حکومت جو ہے وہ پچھلے 2 سال سے یہ بیانیہ تو بنا رہی ہے نا کہ کرپشن ہوئی ہے، کرپشن ہوئی ہے، کرپشن ہوئی ہے۔ وہ کہاں پہ ہے وہ کرپشن؟ کہاں پہ ہوئی ہے؟ اسی کو نشاندہی کی ہے انہوں نے۔ کوئی آج تک کوئی پروجیکٹ سامنے لے کے آئے کہ جی یہاں سے کوئی کک بیک ہے، یہاں سے کوئی کمیشن ہے؟ یعنی صرف پراپیگنڈا ہی ہے نا۔ کبھی کہتے تھے 300 پھر 3000 ہو گیا کہ جی 3000 ارب روپے جو ہے وہ کرپشن ہوئی ہے۔ کہاں پہ ہے وہ 3000 ارب روپے کی کرپشن؟ تو سیاسی بیانیہ انہیں بالکل بنانے کا حق ہے، وہ بنائیں۔ مگر صاحب اس میں بھی انہوں نے بیانیہ بنا کہ میاں نواز شریف جو ہے اس کو جو ہے وہ سیاسی بنیادوں پہ ظلم اور زیادتی کرتے ہوئے جو ہے انہیں جو ہے وہ سزا دی گئی تھی۔ اس سزا کو ہم کسی طور پہ بھی آئینی اور قانونی طور پہ جو ہے وہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ وہ کوئی درست فیصلہ تھا، اور پاکستان کی تاریخ بڑی پڑی ہے ایسے فیصلوں سے۔ مگر تمیز الدین والا فیصلہ جو ہے وہ بھی عدالتوں کا فیصلہ تھا، ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ بھی عدالتوں کا فیصلہ تھا۔ اس سے پہلے جب میاں نواز شریف کو عمر قید کی سزا ہوئی تھی وہ بھی عدالت کا فیصلہ تھا، پھر جب ان کو بری کیا گیا وہ بھی عدالت کا فیصلہ تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے رکھ کے ہی کوئی سیاسی بیانیہ بنے گا نا۔ مگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ نے یہی عدالتوں نے ریلیف دیا، تو وہ عدالتیں بھی سوال پوچھ رہی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی سوال پوچھا، اگر یہی عدالتیں مفرور قرار دے دیں گی نواز شریف صاحب کو تو کیا سیاسی بیانیے کا آپ کو فائدہ ہوگا؟ اگر ایسا ہوا تو ہم جو یعنی موجودہ حقائق ہیں، جو وہ چیزیں ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف کو ایک منظم سازش کے تحت، اور وہ سازش جو ہے وہ اب کوئی اتنی ڈھکی چھپی بھی نہیں رہی کے تحت جو ہے وہ ان کو سزا دی گئی، کوئی اس میں جو ہے وہ نہ کوئی کرپشن کا پہلو ہے نہ کوئی، اب دیکھیں نا کہاں جو ہے وہ یعنی اقامہ اور کہاں جو ہے وہ یعنی پہلے جو تھا اس کا وہ آف شور کمپنیز کا معاملہ جو تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان تمام چیزوں کو عوام بڑی غور سے اور بڑی جو ہے وہ پوری نظر سے جو لوگ دیکھتے ہیں۔ یہ بیانیہ جو عوام میں بننا ہے نا، یہ بیانیہ کوئی کسی جگہ بیٹھ کے تو نہیں انہوں نے بنانا کسی آفس میں یا کسی اور جگہ پہ، عوام کے پاس یہ بیانیہ بنا، عوام یہ بات سمجھ رہے ہیں اور عوام کو میاں نواز شریف کا بیانیہ جو ہے وہ سمجھ آ رہا ہے۔ یہی تو ساری مصیبت ہے، ورنہ ان کو اگر میاں نواز شریف کا بیانیہ، میاں نواز شریف کا موقف جو ہے وہ عوام کو سمجھ نہ آ رہا ہو اور عوام کی ہمدردی جو ہے وہ دن بدن ان سے نہ بڑھ رہی ہو تو ان کو تو کوئی فکر ہی نہ ہو۔ تو وہ وہاں پہ کافی پیئیں، وہ وہاں پہ چہل قدمی کریں، وہ وہاں پہ آرام سے بیٹھیں یا وہاں پہ جو ہے وہ چلیں پھریں، ان کو تو اس کی فکر ہی نہ ہو۔ ران صاحب علاج کرا کے نواز شریف صاحب آئیں گے یا وہ غور کریں گے وہ واپس آنے پر کہ یہ جو معاملات ہو رہے ہیں وہ اگر وہ کریٹیکل نہیں ہیں تو وہ علاج پورا کرا کے جو بھی سرجری ان کی ہے وہ کرا کے ہی واپس آئیں گے اور وہ جلد کم از کم کرانے کی کوشش کریں گے یا اپنے ٹائم پر ہی واپس آئیں گے وہ؟ نہیں، جہاں تک تو ان کے علاج کا معاملہ ہے یہ تو بالکل ہماری ہر کسی کی جو ہے یہ ریکویسٹ بھی ہے، دعا بھی ہے کہ وہ اپنا جلد سے جلد جو ہے وہ اپنے پروسیجرز مکمل کروائیں، اپنا علاج کروائیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، ان کو زندگی دے۔ لیکن باقی جو ہے یہ ان کی اپنی ثوابدید ہوگی کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ وہاں پہ ٹریٹ کرواتے ہیں اور اس کے بعد وہ کب واپس آنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن ہمارا یہ خیال ہے کہ انہیں اپنا علاج کروانے کے ساتھ ساتھ جو ہے اس حکومت کا بھی علاج کرنا چاہیے۔ یہ جو اس ملک پہ ایک نالائق اور نااہل ٹولہ جو مسلط ہے اس کا بھی جو ہے وہ علاج کرنا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ دونوں علاج اگر وہ مکمل کر کے واپس آئیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ بہت شکریہ ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔